तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का मुताला पेश कर रहे हैं। अभी हम यसाया की किताब पर हैं और ये पहली नबूवती किताब है, और आज हम इस किताब के 20वें और फिर 21वें बाब का मुताला करेंगे। आज के प्रोग्राम के आगाज से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। हम यसाया 19वें बाब के मुताले से मुस्तफीद हुए और यकीनन 20वें और 21वें बाब में से भी आपके सवालात होंगे। नाज़रीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का आगाज करेंगे। खुशामदीद भाई। शुक्रिया भाई यूसुफ, पिछली किस्त में हमने मिस्र के मुतालिक बात की जी। ये वाज़ेह है कि ये हिस्सा अदालत से मुंसलिक है जो इसराइल के गिर्द की कौमों पर आएगी, कि उन्होंने उस कौम और बाकी कौमों के साथ कैसा सलूक किया। हमें 20वें और 21वें बाब का उन्वान बताइए जिनका मुताला हम आज करने को है। ये नबूवती कलाम किस कौम के लिए है? जी हाँ, मैं कहूँगा कि 20वां बाब भी 19वें बाब के तसलसल में है। इसमें मिस्र की अदालत का बयान है, और मैं कहूँगा कि हम 19वें बाब में माजी, हाल और मुस्तकबिल की वाज़ेह तस्वीर देखते हैं। यहाँ उसने बताया कि अनकरीब मिस्र में क्या होने वाला है, और पुराने ज़माने के लोगों का खुदा पर कितना भरोसा था। खुदा बताना चाहता है कि उनका भरोसा कमज़ोर, टूटी हुई ढाल पर है, जिससे उनके ही हाथ ज़ख्मी होंगे। और फिर 21वें बाब में नबूवत के 3 हिस्से हैं, और दश्ते दरिया की बाबत बारे नबूवत बाबल के मुतल्लिक है, दूना की बाबत बारे नबूवत, और फिर अरब के बारे में बारे नबूवत। सही। मैं 20वें बाब की चंद आयात पढ़ने के बाद आपसे सवाल करूंगा। जिस साल सरजून शाह असूर ने तरनान को अशदूद की तरफ भेजा और उसने आकर अशदूद से लड़ाई की और उसे फतह कर लिया, उस वक्त खुदावन ने यसाया बिन आमूस की मार्फत यूं फरमाया कि जा और टाट का लिबास अपनी कमर से खोल डाल और अपने पाँव से जूते उतार। सो उसने ऐसा ही किया, वो बरहना और नंगे पाँव फिरा करता था। तब खुदावन ने फरमाया, जिस तरह मेरा बंदा यसाया 3 बरस तक बरहना और नंगे पाँव फिरा किया ताकि मिस्रियों और कूशियों के बारे में निशान और अचंबा हो, उसी तरह शाह असूर मिस्री असीरों और कूशी जिलावतनों को किया बूढ़े क्या जवान बरहना और नंगे पाँव और बेपर्दा सरनियों के साथ मिस्रियों की रसवाई के लिए ले जाएगा। भाई यूसुफ, इन अल्फाज में बयान करदा वो अदालत कैसे और किस वक्त मुकम्मल होगी? देखें, मैं कहूँगा कि माजी में ऐसा हो चुका है। उसने कहा कि शाह असूर मिस्र और कूश के साथ ऐसा करेगा, और चौथी आयत में लिखा है, क्या बूढ़े क्या जवान बरहना और नंगे पाँव बेपर्दा सरनियों के साथ मिस्र की रसवाई के लिए जाएगा। ये एक शर्मनाक हालत है, और उस वक्त असूरी कौम बहुत ही मशहूर थी। मतलब कि उन्हें सभी जानते थे कि वो अपने असीरों के साथ ये सलूक करते हैं, और दीवार पर लगी तस्वीर उनकी फतहयाबी जाहिर करती है। वो तस्वीर दरअसल ये जाहिर करती है कि उन्होंने अपने असीरों के साथ दर हकीकत क्या क्या किया। वो उनको रुस्वा करते थे, उनको बरहना करते थे। बरहना, ठीक है। 5वीं आयत, तब वो हरासा होंगे और कूश से जो उनकी उम्मीदगाह थी और मिस्र से जो उनका फखर था शर्मिंदा होंगे। और उस वक्त उस साहिल के बाशिंदे कहेंगे,
देखो हमारी उम्मीदगाह का ये हाल हुआ जिसमें हम मदद के लिए भागे ताकि असूर के बादशाह से बच जाएं। बस हम किस तरह रिहाई पाएं? अपनी पनाह यानी मिस्र की ऐसी हालत देखकर उनका ये रद्द-ए-अमल था। मेरा सवाल वही है जो बहुत से लोग पूछते हैं। यशायाह नबी 3 साल तक बरहना और नंगे पांव रहा, इसके क्या मानी है? अ, बरहाना दरअसल उसने अपना लिबास उतारा। जब आप इस आयत और तीसरी आयत का मुआजना करते हैं, चौथी आयत में लिखा है कि वो मुकम्मल तौर पर बरहना ना था, बल्कि मैं कहूँगा कि यहाँ पर लिखा है कि उसने अपना लिबास नहीं पहना और वो 3 दिन तक नंगे पांव रहा। मतलब उसने अपना लिबास ना पहना और 3 दिन नंगे पांव रहा ताकि आने वाली मुसीबत का ऐलान करे, जिसका मतलब ये था कि सब असीर हुए लोग शर्मनाक हालत में फिरेंगे। और फिर जब उन्होंने खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम का कोई भी जवाब नहीं दिया, तो उसने फैसला किया कि उन्हें उस अदालत की तस्वीर दिखाए। तस्वीरी शक्ल क्योंकि में। आजकल लोग रेडियो की बजाय टीवी को तरजीह देते हैं, क्योंकि सुनने की बजाय देखने और सुनने से ज्यादा असर होता है। सो मैं कहूँगा कि खुदावंद ने भी बिल्कुल ऐसा ही किया। फिर उसने यर्मिया के अयाम और हिजकिय्येल के अयाम में नबियों की नबूवतों के साथ साथ उनके लिए एक तस्वीरी शक्ल पेश की। बाब के आखिर में लिखा है, देखो हमारी उम्मीदगाह का ये हाल हुआ जिसमें हम मदद के लिए भागे ताकि असूर के बादशाह से बच जाएं। बस हम किस तरह रिहाई पाएं? हमें बताएं। खुदावंद के अलावा किसी और पर भरोसा रखना कितना खतरनाक हो सकता है? देखें भाई, मैं कहूँगा कि जो भी खुदावंद के सिवा किसी और पर तकिया करे वो अपना वक्त और मुस्तकबिल ज़ाया करता है। मैं पहली आयत पर कहूँगा कि सरजून शाह असूर ने तरनान को अशूद की तरफ भेजा। माफ़ कीजिएगा, दरअसल मैं ये कहना चाहता हूँ क्योंकि ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो बाइबल मुक़द्दस के मुकाशफात की सच्चाई से इनकार करते हैं। 118 कबल मसीह में दरअसल मैं कहूँगा कि कोई भी इसके मुतालिक ऐसा कोई खबर नहीं। तारीखी हवाला नहीं मिलता और इसीलिए लोगों ने ये कहा कि यसाया ये बातें खुद से कर रहा है, बाइबल जैसे की सरजून गलती। ने कहा था। कोई गलती ही नहीं थी। और फिर इसके बाद सबा में सरजून का महल दरियाफ्त हुआ, जो कि नैनवा से सिर्फ 25 किलोमीटर दूर है। सो उस महल की वजह से उन्हें मालूम हुआ कि तारीखी लिहाज से सरजून नाम की शख्सियत मौजूद थी। पुराने सहीफों में उसका जिक्र कहीं नहीं हुआ और बाइबल मुकद्दस में यहाँ सिर्फ उसका एक बार बयान हुआ। और मैं कहूँगा कि बाइबल मुकद्दस पर तनकीद करने वाले जो जवाज देते हैं वो खुद ही बाइबल मुकद्दस की सच्चाई को बाद में खुलकर बयान भी करते हैं। जी ठीक है, तो बाइबल ही इसका हवाला है। बेशक अभी कुछ बातें वाजे ना हो, पर वक्त के साथ साथ सब जाहिर हो जाएगा, क्योंकि बिल्कुल। बाइबल मुकद्दस सही है। अब वक्त है कि मेहमानों से उनका सवाल जाने। हमने देखा कि खुदावंद ने यशायाह को हुक्म दिया कि बरहना रहे और नंगे पांव घूमे। क्या ये नबी की बेइज्जती नहीं? जबकि नबी तो खुदा के कलाम की तस्वीर उसके लोगों के दरमियान पेश करते हैं। इस बात से खुदावंद का क्या मकसद था? खुदा ने मुस्तकबिल में लोगों को होने वाली शर्मिंदगी की तस्वीर नबियों के जरिए जाहिर की, जिसकी खातिर उसने नबियों को इस हाल में दिखाया। जी, हमने सीखा कि वो मुकम्मल तौर पर बरहना ना था, बल्कि सिर्फ उसने लिबास ना पहना था। ये उस वक्त का आलम है और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि साउल बरहना लेटा रहा। ये सिर्फ उसके लिबास के लिए था, क्योंकि वो मुकम्मल तौर पर बरहना ना था। और लिखा है, क्या साउल भी नबियों में शामिल है? और आज भी जब एक किसान खेत में जाता है तो अपने ज़ेरे जामा कपड़ों का ही इस्तेमाल करता है। और मैं कहूँगा कि आज भी ये बात बहुत आम है। सही। भाई यूसुफ 21वें बाब की तरफ चलें तो इसमें बाबल का जिक्र है। इसमें किस चीज का बयान किया गया है? बाबल की अदालत होने को थी और एक होलनाक रोया मुझे नजर आई। दगाबाज दगाबाजी करता है और गारतगर गारत करता है। वो कौमों को नेस्त और मुल्कों और शहरों को नाबूद करता है, क्योंकि आदमी जो कुछ बोता है वही काटेगा। जो दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं वो अपने नुकसान पर हैरान ना हो। जब वो दूसरों के साथ बुरा करते हैं तो ये हैरान कुन नहीं कि वो भी ऐसी ही मौत मरते हैं। ये खुदा का इंसाफ है। और यहाँ पर बाबल की अदालत हुई।
خدا نے بہت عرصہ اس قوم کو برداشت کیا۔ خدا بے انصافی نہیں کرتا، خدا منصف ہے۔ بھائی یوسف، خدا نے بابل کی عدالت کے لیے کن کو استعمال کیا؟ مادی اور فارس۔ کیا آپ نے ایک شاندار بات پر غور کیا؟ 6 اور 7 آیت، کیونکہ خداوند نے مجھے یوں فرمایا کہ جا نگہبان بٹھا، وہ جو کچھ دیکھے سو بتائے۔ اس نے سوار دیکھے جو 2 آتے تھے۔ 2 کیوں؟ کیونکہ مادی اور فارس نے مل کر بابل پر حملہ مادی اور کیا، فارس۔ گدھوں اور اونٹوں پر سوار۔ یہ عجیب بات ہے کیونکہ گھڑ سوار اکیلا اکیلا آتا ہے، پر وہ اس وقت بتانا چاہتا تھا کہ 2 قومیں مل کر بابل پر حملہ آور ہوں گی۔ اب میں پہلی آیت کی طرف بڑھوں گا۔ یہاں پر یوں مرکوم ہے، ایک ہولناک رویا مجھے نظر آئی، دغا باز دغا بازی کرتا ہے اور غارت غرغارت کرتا ہے، اے اعلام چڑھائی کر، اے اعلام چڑھائی کر، اے مادی محاصرہ کر، میں وہ سب کراہنا جو اس کے سبب سے ہوا موقوف کرتا ہوں۔ سو میری کمر میں سخت درد ہے اور میں گویا درد ذہ میں تڑپتا ہوں۔ بے شک وہ ایک سرکش قوم تھی، تو بھی اس کی عدالت کو دیکھ کر نبی کو درد ہوا۔ ہمیں عدالت کرتے ہوئے بھائی یوسف خدا کے دل کے متعلق بیان کریں۔ یہ خدا کا دل ہے، اور ہاں وہ اسی لائق تھے، اور خدا کسی کے ساتھ بھی ناانصافی نہیں کرتا۔ نبی نے خداوند کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ میں ایسا پریشان ہوں کہ دیکھ نہیں سکتا۔ ہول یکا یک مجھ پر غالب آ گیا۔ یاد کریں، سارا جلال مسیح کو ملے، وہ یروشلم میں آیا، اور میں کہوں گا کہ لوگوں نے اس کا پرتپاک استقبال کیا۔ انہوں نے ہاتھوں میں کھجوروں کی ڈالیاں پکڑیں اور اپنے چوغے زمین پر بچھائے۔ پر لوکا کے 19ویں باب میں لکھا ہے کہ مسیح یروشلم میں داخل ہوتے ہوئے رویا۔ دوسری جگہ جب وہ مصلوب ہونے کو جا رہا تھا تو یروشلم کی بیٹیوں کے لیے رویا اور کہا کہ میرے لیے نہ رو بلکہ اپنے بچوں کے لیے رو۔ یہ خدا جس نے حزقیل کے 28ویں باب میں اسور کے بادشاہ کے خلاف نبوت دی اور داؤد کو سکھایا کہ ساؤل پر نوحہ کرے، اور اب وہ بابل کی اس خوفناک عدالت کو دیکھ کر درد اور تکلیف میں مبتلا ہے۔ صحیح، ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، پھر مطالعے میں آگے بڑھیں گے۔ بائبل مقدس سکھاتی ہے کہ خداوند کو 2 چیزوں سے سخت نفرت ہے، تکبر اور بت پرستی، اور یہ دونوں باتیں تاریخی بابل اور روحانی بابل دونوں میں موجود تھیں۔ تاریخی بابل میں تو بت پرستی کی شروعات ہوئی، وہ لوگ غرور تکبر سے بھرے ہوئے تھے۔ خداوند نے غیر قوموں میں سے ان کو پہلا بنایا اور اس کو قدرت و حشمت بخشی۔ نبوکت نظر کو کہا گیا، سونے کا سر تو ہی ہے۔ روحانی بابل اور نام کے مسیحیوں کے درمیان یہ دونوں باتیں موجود ہیں، تکبر اور بت پرستی۔ وہ کہتے ہیں میں دولت مند ہوں اور کسی چیز کا محتاج نہیں۔ لکھا ہے گر پڑا وہ بڑا شہر بابل، گر پڑا۔ بھائی یوسف، 4 آیت ہے، میرا دل دھڑکتا ہے اور ہال یکا یک مجھ پر غالب آ گیا۔ شفق شام جس کا میں آرزو مند تھا میرے لیے خوفناک ہو گئی۔ دسترخوان بچھایا گیا، نگہبان کھڑا کیا گیا، وہ کھاتے اور پیتے ہیں۔ اٹھو اے سردارو، سپر پر تیل ملو۔ جس رات کو اس کو آرزو تھی وہ اس کے لیے خوفناک ہو گئی۔ اس کے کیا معنی ہیں؟ دیکھیں، اس میں 2 چیزیں ہیں اور میں ان پر روشنی ڈالوں گا۔ جی۔ لکھا ہے کہ شفیق شام جس کا میں آرزو مند تھا میرے لیے خوفناک ہو گئی۔ پہلے تسلنیکیوں 5 میں لکھا ہے کہ جس وقت لوگ یہ کہتے ہوں گے کہ امن اور سلامتی ہے، اس وقت ان پر ناگہانی ہلاکت آئے گی۔ مستقبل میں کلیسیا کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد ایسا ہوگا، لوگ سلامتی کے خواب اور سفید گھوڑے کو دیکھیں گے، جبکہ مکاشفہ کے 6 باب میں سفید گھوڑے کے بعد لال گھوڑے کا بھی ذکر ہے، اور اس کے سوار کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ زمین پر سے صلح کو اٹھا لے، پر لوگ سلامتی، خوشی اور خرمی کی خواہش کرتے ہیں۔ اور بیلسزر بادشاہ نے، میں کہوں گا کہ 1000 عمرہ کے لیے بڑی ضیافت رکھی، اور بائبل مقدس فرماتی ہے کہ دسترخوان بچھایا گیا اور نگہبان کھڑا کیا گیا اور ان کے لیے لال قالین بچھایا گیا، مطلب کہ انہوں نے کمال ہی کر خدا دیا، ان کا استقبال۔ بہت ہی شاندار۔ اسی وقت آدمی کے ہاتھ کی
انگلیاں ظاہر ہوئیں اور انہوں نے شمعدان کے مقابل بادشاہی محل کی دیوار کے اور یہ گچے کس کے پر ساتھ ہوا؟ لکھا بیلشزر کے ساتھ۔ بیلشزر۔ اور جب شاہ بابل نے دیکھا کہ ہاتھ کا وہ حصہ لکھتا ہے تو وہ یہ دیکھ کر ڈر گیا اور چلا کر کہا کہ شفیق شام جس کا میں آرزو مند تھا میرے لیے خوفناک ہو گئی۔ دوسری بات، اٹھو اے سردارو، سر پر تیل ملو۔ انہوں نے تیاری میں بہت دیر کر دی کیونکہ وہاں ہیروڈیوائڈس کے مطابق مادی اور فارس کے لشکروں نے دریا کا رخ بدل دیا اور دریا فرات کا رخ بدلا۔ جی ہاں، اور بابل کی اونچی دیواروں سے اندر داخل ہوئے اور یوں کے دشمن شہر کے بیچ پہنچے، مطلب وہ اونچی دیواروں سے ہو کر شہر کے بیچ پہنچ گئے۔ اس نے کہا اٹھو اے سردارو، سر پر تیل ملو، جبکہ عمرہ اس کے ساتھ مینوشی میں مصروف ہیں۔ انہوں نے تیاری میں دیر کر دی اور یہ سب کچھ کلیسیا کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد ہوگا۔ پھر وہ باقی قواریاں بھی آئیں گی اور کہیں گی اے خداوند ہمارے لیے بھی دروازہ کھول دو، اب دیر صحیح۔ ہو چکی ہے، دیر سے تیاری کرنے کا کچھ فائدہ نہیں۔ سب ختم ہو جی، جاتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ 8ویں آیت ہے، تب اس نے شیر کی سی آواز سے پکارا، اے خداوند میں اپنی دیدگاہ پر تمام دن کھڑا رہا اور میں نے ہر رات پہرے کی جگہ پر کاٹی، اور دیکھ سپاہیوں کے غول اور ان کے سوار دو دو کر کے آتے ہیں۔ پھر اس نے یوں کہا کہ بابل گر پڑا اور اس کے معبودوں کی سب تراشی ہوئی مورتیں بالکل ٹوٹی پڑی ہیں۔ بابل گر پڑا، یہ الفاظ ماضی اور مستقبل کے متعلق ہمیں کیا بتاتے ہیں؟ ان الفاظوں کا دہرایا جانا مجھے فرعون کے خواب کی یاد دلاتا ہے۔ اس نے دوبارہ دیکھا، یوسف نے اس کے خواب کی تعبیر کی، اس نے بادشاہ سے کہا، اور فرعون نے یہ خواب جو 2 بار دیکھا تو یہ اس بات کا سبب ہے کہ خداوند کی طرف سے یہ بات مقرر ہو چکی ہے اور خدا اسے جلد پورا کرے گا۔ دہرانا یعنی کہ یقین سے کہنا۔ مکاشفہ 14ویں باب میں لکھا ہے گر پڑا، بڑا شہر بابل گر پڑا، اور مکاشفہ 17ویں اور 18ویں باب میں یہ دہرایا گیا ہے، اور مستقبل میں روحانی بابل کے حوالے سے یہ پورا ہوگا، اور کلیسیا کے آسمان پر جانے کے بعد سب مسیحی فرقے بلکہ ہر مذاہب کے لوگ ایک پرچم تلے اکٹھا ہوں گے، اور میں کہوں گا کہ آج ہم ان سب باتوں کو پورا ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ مسیحی رہنما نے دنیا کو بتایا کہ خدا سب کو قبول کرتا ہے، بدھ مت ہندو اور خدا سب کو قبول کرتا ہے، اور وہ سب کو اپنے پاس آنے کی یقیناً دعوت جو بھی دیتا ہے۔ مسیح کو اپنا نجات دہندہ مانے خدا اسے صرف قبول ایک کرتا ہے۔ راستہ ہے، اس نے صحیح۔ کہا راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ اگر آپ بدھ مت کے راستے سے آئیں اور خدا آپ کو قبول کرے تو مسیح کی قربانی بے فائدہ ہوئی، یوں مسیح خدا کا بیٹا نہ ہوا اور مسیحت تباہ ہو جائے، لیکن ایسا ممکن نہیں، لیکن یہ ایک بڑے شہر بابل کی تباہی کا آغاز تھا۔ صحیح۔ بھائی یوسف، آپ مجھے 11ویں اور 12ویں آیت پر اپنی رائے دیجئے۔ یہ ادوم کی عدالت کے متعلق ہے۔ ادوم کون ہے؟ اس پر کیا عدالت ہوئی؟ اس کے متعلق بتائیں۔ لکھا ہے ادوما کی بابت بار نبوت۔ ادوما کا ذکر پیدائش کے 25ویں باب کی 14ویں آیت میں ہوا، اور پیدائش کا 25واں باب اور اس کی 14ویں آیت۔ پھر ادوما اور شیر اسو کو ادوم کہتے ہیں، تو پھر چاہے کوئی اسماعیل کی نسل سے پیدا ہو یا اساؤ کی نسل سے، وہ ایک ہی ہیں، کیونکہ اساؤ نے اسماعیل کی بیٹی سے شادی کی۔ لکھا ہے کس نے مجھے شیر سے پکارا اے نگہبان؟ نبی نگہبان ہے۔ دیکھیں وہ لوگوں کو یہاں پر تنبیہ کرتا ہے، کیونکہ پرانے زمانے میں کہوں گا کوئی ریڈار نہیں تھا، بڑے شہروں میں نگہبان رکھتے تھے، اس کی نظر تیز ہوتی ہے اور وہ چکنا رہتا ہے تاکہ دشمن کو دور ہی سے دیکھ لے اور آنے والی لشکر کی آواز کو سن سکے، اور آواز سننے کے بعد لوگوں کو چلا کر بتائے، نرسنگا پھونکے۔ تاکہ اس کے سارے لوگ اس خطرے سے آگاہ ہو جائیں۔ ترجمے میں لکھا ہے اے نگہبان رات کی کیا خبر ہے؟ لکھا ہے اے نگہبان رات کی کیا خبر ہے؟ اور نگہبان نے کہا کہ صبح ہوتی ہے اور رات بھی۔ یقیناً جو خدا کے منتظر ہیں ان کے لیے سویرا ہوگا، اور جو خدا اور مسیح کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے صرف رات ہے۔ لکھا ہے اگر تو پوچھنا چاہے تو پوچھ اور تو پھر آنا۔ ایسی قوم اور دغاباز لوگوں کو بھی، اور عبرانیوں کے 12ویں باب میں لکھا ہے کہ اگر وہ خدا کے پاس لوٹ آئیں تو خدا انہیں قبول کرتا ہے۔ بھائی یوسف، اس کے بعد آخری بار نبوت عرب کی بابت ہے۔
13ਵੀं आयत से वक्त की कमी की वजह से हमें इसके मुतल्लिक मुख्तसर सा बताइए। जी, माजी में नबूकत नज़र के अयाम में ऐसा हुआ और यहाँ तक कि अरब भी नबूकत नज़र की नज़र से नहीं बचा। लिखा है, तुम्हारे बाशिंदे रोटी लेकर भागने वालों से मिलने को निकले। और फिर इसके बाद 16वीं आयत में लिखा है कि क्योंकि खुदा ने मुझे यूं फरमाया कि मजदूर के बरसों के मुताबिक एक बरस के अंदर अंदर केदार की सारी हशमत जाती रहेगी, उसमें ना कुछ बढ़ा ना घटा, क्योंकि मजदूर एक दिन भी और काम करना नहीं चाहते। उसने अपने हक का उसने इस्तेमाल अपने हक किया। का पूरा इस्तेमाल किया, उसने मजदूरों से पूरा काम लिया। एक बरस के अंदर अंदर केदार की सारी हशमत जाती रहेगी। और तीरंदाजों की तादाद का बकिया यानी बनी केदार के बहादुर थोड़े से होंगे। यहाँ बाबल की तबाही जैसी तबाही नहीं हुई। यहाँ कुछ लोग बच गए और तीरंदाजों की तादाद का बकिया यानी बनी केदार के बहादुर थोड़े से होंगे, क्योंकि खुदावंद इसराइल का खुदा यूं फरमाता है। उसने इन पेशनगोइयों की सच्चाई का बयान करने के लिए कहा, क्योंकि खुदावंद इसराइल के खुदा ने यूं फरमाया। भाई यूसुफ, जब खुदावंद बोलता है तो हमें किस बात की यकीन दहानी मिलती है? इस किताब की शुरुआत में अहम अल्फाज लिखे हैं, सुन ए आसमान और सुन ए ज़मीन, खुदावंद यूं फरमाता है। और मैं यहाँ पर यह कहना चाहूँगा कि जब खुदावंद कुछ कहे तो उसे कोई बदल नहीं सकता। खुदा का कलाम हतमी है और मैं कहूँगा कि उसकी बात हर बात में फैसला कुन है। और जब किसी दाना से पूछा जाए तो वो कहता है कि क्या ये बात बाइबल में दर्ज है या नहीं। और पौलुस रसूल ने हमेशा ये कहा कि कलाम मुक़द्दस में क्या लिखा है, और हमें वो मानना चाहिए जो बाइबल मुक़द्दस में लिखा है, ना कि वो जो कोई शख्स हमसे कहे, क्योंकि खुदावंद का कलाम वाहिद सच्चा कलाम है। खुदावंद जो कुछ कहता है वो यकीनन पूरा होगा। सही। भाई, हम जानते हैं कि हम बहुत तफसील से बात नहीं कर सकते, पर हमने इस नबूवत के मरकजी मौजू पर बात की ताकि नाज़रीन में बाइबल के मुताले का जज्बा पैदा हो और वो जाने कि कलाम क्या फरमाता है। हम किस्त के इख्तिताम पर पहुंच चुके हैं। अब जानते हैं कि मेहमानों ने क्या सीखा। आज हमने 20वें बाब का मुताला किया और इसमें मिस्र की अदालत का बयान है। हमें बताइए कि मिस्र की अदालत कैसे होगी? उसकी अदालत पूरी हुई क्योंकि खुदावंद ने अपने जलाल में उनको बदला दिया। लोगों पर ये जाहिर करना ज़रूरी था कि उन्होंने खुदावंद के अलावा और माबूदों पर तकिया करके गलती की। लिखा है कि मालूम है वो आदमी जो इंसान पर तवक्कल करता है और बशर को अपना बाजू जानता है। शाह बाबल के सबब से ये अदालत मुकम्मल हुई। जी, हमने 20वें बाब में देखा कि मिस्र के बूढ़े और जवान सब बरहना और नंगे पांव फिरे। ये उनकी शर्मिंदगी का सबूत था। शाह बाबल ने उन पर जुल्म किया। सही। जी भाई यूसुफ। जी, सरजून असूर का बादशाह था। हमने देखा कि किसी सहाइफ में इसका कोई जिक्र नहीं मिलता, पर 1 सदी पहले ये मालूम हुआ कि असूरियों का एक बादशाह था जिसका नाम सरजून था। इस बात की तस्दीक हुई। 21वें बाब के आगाज में बाबुल की अदालत का बयान है। इसकी अदालत किस तरह पूरी हुई, आप में से कोई हमें ये बताए। लिखा है, आदमी जो कुछ बोता है वही काटेगा। आदमी जो कुछ बोता है वही काटेगा। खुदावन ने मादियों और फारसियों को इस्तेमाल किया कि बाबुल की शरारत का बदला मिले। जी, बेलशजर उसी रात मर गया जब वो अपनी खुशी मना रहा था। जी भाई यूसुफ, आप क्या कहेंगे? बिल्कुल सही। जी। दोमा की बाबत नबूवत में लिखा है, ए निगहबान, रात की क्या खबर है? निगहबान ने कहा, सुबह होती है और रात भी, इसके क्या मानी है? इसका मतलब रात खत्म नहीं हुई। उसने पूछा, रात खत्म हो चुकी? नहीं, रात खत्म नहीं हुई। क्या बहुत रात बाकी है? जो अब है, सुबह होती है और रात भी, इसका क्या मतलब है? उसने बताया कि किसी के लिए सुबह होगी और किसी के लिए रात।
جو خداوند کے احکامات پر نہیں چلتے اور مستقبل اور ابدیت کا نہیں سوچتے ان کے لیے رات ہے، جو خداوند کے احکامات پر چلتے ہیں اور خداوند کے منتظر ہیں ان کے لیے صبح ہے۔ جو خداوند کے منتظر ہیں ان کے لیے صبح ہے، پر جو اس کو رد کرتے ہیں ان کے لیے رات ہے۔ یہ فطری نتیجہ ہے بھائی یوسف۔ بالکل۔ مسیح کے آنے پر کچھ بچ جائیں گے اور کچھ ہلاک ہوں گے۔ کسی کے لیے صبح ہے، پر جو مسیح کا انکار کرے اس کے لیے ابدی رات ہے۔ لیکن خدا کسی کو رد نہیں کرتا۔ اس نے کہا اگر تم پوچھنا چاہتے ہو تو پوچھو، تم پھر آنا۔ خداوند زمین پر موجود ہر شخص کو قبول کرتا ہے۔ صحیح، شکریہ بھائی یوسف، خداوند آپ کو برکت برکت دے۔ مہمانوں کا بھی شکریہ، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔